अस्सलामुअलैकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बेजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। जेपी मोर्गन के मुताबिक 2023 में चीन की माशी तरक्की का रुझान अच्छा रहेगा। अनमैन्ड एयरशिप गिराए जाने पर चीन का अमेरिका से एहतजाज। और सऊदी वजीर तवानाई का कहना है कि रूस पर ताज़ीरी इक़दामात की वजह से तवानाई की कमी का खतरा है। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान के साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ तवील अलालत के बाद 79 बरस की उम्र में दुबई के एक अस्पताल में इंतकाल कर गए। ISPR की जानिब से उनके इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया गया है। परवेज़ मुशर्रफ साल 2001 से 2008 तक सदर पाकिस्तान के ओहदे पर फाइज रहे थे। 4 फरवरी को चीन के रिवायती त्यौहार लालटेन फेस्टिवल से कबल इस्लामाबाद के लैंडमार्क रेस्टोरेंट मोनाल में CMG के लालटेन फेस्टिवल गाला की वीडियो की नुमाइश की गई। इस रात मोनाल रेस्टोरेंट सुर्ख लालटेनों से सजाया गया और यहाँ पर मौजूद लातादाद मेहमान चीनी रिवायती त्यौहार की खुशियों से लुत्फानंदोज हुए। आलमी शोहरत याफ्ता सरमायाकारी इदारे JP मोर्गन के चेस चाइना के CEO लियांग जियुआन ने न्यूयॉर्क में चाइना मीडिया ग्रुप को दिए गए एक खुसूसी इंटरव्यू में कहा कि चीन के जश्न बहार के दौरान खपत में इजाफा जाहिर करता है कि चीन की मईशत मजबूत कारकर्दगी का मुजाहरा कर रही है और चीन में सरमायाकारी सही फैसला है। लियांग जियुआन ने कहा कि गुज़श्ता चंद बरसों में वबा के असरात के बावजूद गैर मुल्की सरमायाकारी की चीन की जानिब भरपूर तरगीब रही है। इंसदाद वबा की पॉलिसी में बेहतरी के साथ साथ मुतअद्दिद शोबों में सरमायाकारी के मज़ीद मौक़े मुयस्सर होंगे। चीन की अंदरूनी मुल्क खपत, खुर्दा शोबे और खिदमात की सनतों ने मैन्युफैक्चरिंग जैसी दीगर सनतों को सामने आने का मौका दिया है और इसके बैनुल-अक़वामी असरात भी ज़्यादा होंगे। मिसाल के तौर पर अंदरूनी मुल्क तलब में इजाफे के बायस मुख्तलिफ अजनास के अलावा सार्फिन की अशिया की तलब में भी इजाफा होता जाएगा। 5 फरवरी को चीनी वजारत खारिजा ने एक बयान में चीन के अनमैन्ड एयरशिप को फौजी ताकत के जरिए गिराए जाने पर अमेरिका से शदीद अदम इत्मीनान का इजहार करते हुए एहतजाज किया है। बयान में कहा गया है कि चीन ने तस्दीक के बाद मुतअद्दिद मरतबा अमेरिका को आगाह किया कि ये एक सिविलियन नौइयत की एयरशिप है जो गलती से अमेरिका में दाखिल हुई है और ये मुकम्मल तौर पर एक गैर इरादी वाक़या है। चीन अमेरिका से मुतालबा करता है कि वो इस मामले से पेशावराना अंदाज में और तहम्मुल के साथ निपटे। खुद अमरीकी वजारत दिफा के तर्जुमान ने भी कहा कि गर्म हवा का ये गुब्बारा ज़मीन पर मौजूद अहलकारों के लिए किसी भी फौजी या जिस्मानी ख़तरे का बायस नहीं होगा। इसके बावजूद अमरीका फ़ौजी ताकत के इस्तेमाल पर बज़िद रहा। ये रद्द अमल न सिर्फ हद से ज़्यादा है बल्कि ये बैनुल-अक़वामी तरीक़ाकार की भी संगीन खिलाफ वर्जी है। चीनी वजारत खारिजा का कहना है कि चीन मुतअल्लिका सनती इदारों के जायज़ हुकूक और मफादात का भरपूर तहफ़्फ़ुज़ करेगा और मज़ीद ज़रूरी इक़दामात करने का हक़ महफूज रखता है। चीनी वजारत दिफा के तर्जुमान थान खफे ने भी कहा कि अमेरिका की जानिब से चीन के बगैर पायलट सिविलियन एयरशिप को फ़ौजी ताकत के ज़रिए गिराया जाना हद से ज़्यादा रद्द अमल है, जिस पर हम अमेरिका से सख्त एहतजाज करते हैं और इसी नौइयत के वाक़यात से ज़रूरी इक़दामात के ज़रिए निमटने का हक़ महफूज रखते हैं। 5 फरवरी से यूरोपीय यूनियन ने रूसी पेट्रोलियम मसनूआत की ज़्यादा से ज़्यादा कीमत का नफाज कर दिया है। रूस यूक्रेन तनाज़े के बाद से यूरोपीय यूनियन ने तीसरी मरतबा रूस पर पेट्रोल के शोबे में पाबंदी आयद की है। यूरोपीय कमीशन की जानिब से जारी करदा ऐलान के मुताबिक रूसी डीजल जैसी कीमती पेट्रोलियम मसनूआत की ज़्यादा से ज़्यादा कीमत $100 फ़ी बैरल मुकर्रर की गई है, जबकि निस्बतन सस्ती पेट्रोलियम मसनूआत की ज़्यादा से ज़्यादा कीमत $45 फ़ी बैरल मुकर्रर की गई है। इस कीमत की तसलसल के साथ निगरानी जारी रहेगी और मुस्तक़बिल में सूरत हाल के मुताबिक इसमें एडजस्टमेंट की जाएगी। गुज़श्ता साल जून में यूरोपीय यूनियन ने समुद्री रास्ते से रूसी खाम तेल और पेट्रोलियम मसनूआत की दरामदात पर पाबंदी लगाने का ऐलान किया, जो रवां साल 5 फरवरी से नाफिजुल अमल होगा। दिसंबर में यूरोपीय यूनियन, G7 और ऑस्ट्रेलिया ने समुद्री रास्ते से बरामद होने वाले रूसी कीमत $60 फ़ी बैरल मुकर्रर की। इससे कबल
یورپی یونین کی پابندیوں کے جواب میں روس نے اعلان کیا تھا کہ 1 فروری سے معاہدوں میں زیادہ سے زیادہ قیمت کی حد کا براہ راست یا بالواسطہ استعمال کرنے والے اداروں یا انفرادی شخصیات کو تیل کی فراہمی بند کی جائے گی اور یہ اقدام 1 جولائی تک جاری رہے گا۔ 4 فروری کو سعودی عرب کے وزیر توانائی عبدالعزیز بن سلمان نے خبردار کیا کہ روس کے خلاف مغرب کی جانب سے روس پر عائد پابندیاں توانائی کی فراہمی میں کمی کا سبب بن سکتی ہیں۔ عبدالعزیز نے اسی دن دارالحکومت ریاض میں ایک اجلاس میں شرکت کے دوران روس پر تجارتی پابندیوں کے توانائی کی مارکیٹ پر اثرات کے حوالے سے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ ان تمام نام نہاد تعزیری اقدامات نقل و حمل پر پابندیوں اور سرمایہ کاری کی کمی کا صرف ایک ہی نتیجہ ہوگا کہ جب ہمیں اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہوگی تو ہر قسم کی توانائی کی فراہمی کی کمی ہوگی۔ 2022 میں انرجی مارکیٹ ڈائنامکس سے حاصل شدہ تجربات پر تبصرہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سب سے اہم چیز تیل پیدا کرنے والے بڑے ممالک پر اعتماد کرنا ہے، جسے اوپیک پلس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ہم ذمہ دار ممالک کا ایک گروپ ہیں اور ہم توانائی اور تیل کی منڈیوں سے متعلق پالیسیز پر جامع انداز میں غور کرتے ہیں۔ ہم سیاست میں ملوث ہونا نہیں چاہتے۔ سعودی عرب کی قیادت میں اوپیک ممالک اور روس جیسے اوپیک سے غیر وابستہ ممالک پر مشتمل اوپیک پلس میکنزم نے گزشتہ سال 5 اکتوبر کو اعلان کیا تھا کہ وہ اگست 2022 کی پیداوار کی بنیاد پر نومبر 2022 سے ماہانہ پیداوار میں 2 ملین بیرل یومیہ کمی کرے گا۔ اوپیک پلس کے اس فیصلے پر امریکی حکومت نے عدم اطمینان کا اظہار کیا تھا اور دعویٰ کیا تھا کہ سعودی عرب نے دیگر تیل پیدا کرنے والے ممالک کو تیل کی پیداوار کم کرنے پر مجبور کیا ہے۔ تاہم بہت سے ممالک نے امریکی بیان کی مسلسل تردید کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا ہے کہ پیداوار کم کرنے کا فیصلہ عالمی معیشت پر غور و فکر کرنے کے بعد کیا گیا تھا۔ رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق اوپیک پلس کی جانب سے حال ہی میں منعقدہ اجلاس میں تیل کی پیداوار کی کمی کے سابقہ فیصلے کی توثیق کی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ اوپیک پلس متعلقہ معاہدے کے آخر تک اس پر قائم رہے گا۔ بہت سے مغربی ممالک روسی توانائی پر انحصار کرتے ہیں اور روس پر عائد پابندیوں کے منفی اثرات روز بروز عیاں ہوتے جا رہے ہیں۔ توانائی کی قلت، اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ اور ضروریات زندگی کے بڑھتے ہوئے اخراجات عام سماجی مسائل بن چکے ہیں۔ رشیا ٹوڈے کی 4 فروری کی خبر کے مطابق فرانسیسی وزارت خارجہ کی ترجمان این کلیئر لیجنڈر نے روسی میڈیا کو دیے جانے والے ایک انٹرویو میں کہا کہ چونکہ تنازع ابھی جاری ہے، اسی لیے نیٹو میں یوکرین کی رکنیت سے متعلق امور بھی ابھی ایجنڈے میں شامل نہیں ہیں۔ یوکرین کو مختصر عرصے میں نیٹو میں شمولیت کی امید نہیں رکھنی چاہیے۔ انہوں نے یوکرین کی یورپی یونین میں شمولیت کی کوئی واضح تاریخ بھی نہیں دی۔ ان کا کہنا تھا کہ یورپی یونین متعلقہ منصوبے پر کام کر رہی ہے، تاہم اس میں کچھ وقت لگے گا۔ یوکرین نے روس کے ساتھ تنازع شروع ہونے کے بعد یورپی یونین میں شمولیت کے لیے درخواست جمع کروائی تھی۔ گزشتہ جون میں یورپی کونسل نے یوکرین کو یورپی یونین کی رکنیت کا امیدوار بنانے کا فیصلہ کیا تھا، تاہم یورپی یونین کے حکام نے واضح کیا ہے کہ یوکرین کی یورپی یونین میں شمولیت کے لیے کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے۔ موجودہ تنازع کی وجہ سے اس عمل میں تیزی نہیں آئے گی اور یہ عمل لمبے عرصے تک جاری رہ سکتا ہے۔ 4 فروری کو شمال مشرقی امریکہ میں شدید سردی کی لہر نے کئی مقامات پر کم ترین درجہ حرارت کا ریکارڈ قائم کیا۔ ریاست میساچیوسیٹس میں تیز سرد ہواؤں کی وجہ سے ایک نوزائیدہ بچہ بھی ہلاک ہو گیا۔ ریاست ماؤنٹ نیو ہیمپشائر میں واقع واشنگٹن آبزرویٹری کے مطابق رات کے وقت سرد ہوا کا درجہ حرارت -78 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جو امریکہ کے ریکارڈ میں کم ترین درجہ حرارت ہے۔ CNN کے مطابق اس سے قبل امریکہ میں کم ترین درجہ حرارت کا ریکارڈ ریاست الاسکا کا تھا، جو -76 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا تھا۔ امریکہ کے قومی محکمہ موسمیات کے مطابق مشرقی کینیڈا سے آنے والے آرکٹک طوفان کے باعث ریاست نیو یارک کے البانی، روچیسٹر، ریاست مین کے آگسٹا اور ریاست میساچیوسیٹس کے ووسٹر سمیت دیگر علاقوں میں درجہ حرارت کم ترین سطح تک پہنچ گیا۔ سردی کی اس شدید لہر کے پیش نظر شمال مشرقی امریکہ میں تقریباً 1.5 کروڑ افراد کو سردی کے لہر کے اپنے عروج پر جانے کا انتباہ دے دیا گیا ہے۔ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس کے بیجنگ اسٹوڈیوز سے اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارا افضل کی آواز میں۔